अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हेल्थ इश्यूज़ के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली थलो हाज़िर खिदमत हैं। नादरीन, आज हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे जो है एड्स की बीमारी। इस हवाले से हमें मेरे पास बहुत सारी कंप्लेंट्स, जो मरीज़ों की कंप्लेंट्स हैं वो मेरे पास पहुंची हैं, जिसको मैं आपके साथ शेयर भी करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी एक आवाम के लिए भी आगाही देना चाहूँगा कि ये एक आम तासुर है कि अगर किसी को एड्स हो जाता है या HIV उसको पॉजिटिव आ जाता है तो ये तासुर लिया जाता है कि ये सिर्फ जिनसी ताल्लुकात की वजह से शायद उसमें ये वायरस मुंतकिल हुआ हो, लेकिन ऐसा नहीं है। और इसकी बहुत सारी और भी वजूहात की वजह से ये HIV जो है वो मुंतकिल हो जाता है। इस हवाले से अंदरून सिंध में ख़ास तौर पे लाड़काना और दादू और इस तरीके के दीगर अज़ला में इस बीमारी का बहुत ज़्यादा फैलाव बीच में हुआ और उसकी ख़बरें भी जो है वो अखबारात में आती रहीं। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक मरीज़ा की जो एड्स में मुब्तला एक मरीज़ा हैं उसके हवाले से उसका एक मैसेज मेरे पास पहुंचा, लेकिन उसको हम दो हिस्सों में सुनेंगे ताकि मैं आपको उस पर मज़ीद रोशनी डाल सकूं। तो आइए पहला हिस्सा हम सुनते हैं कि उनके साथ ये जब HIV जब उनको पॉजिटिव डिक्लेयर हुआ तो उनके साथ क्या वाक़या पेश आया। मैं एक औरत अपने बहन भाइयों और बच्चों समेत एक गांव में रहायश पजीर हूँ। मेरी बहन और उसके 2 बच्चे HIV से मुतासिर हैं और इनका इलाज पिछले 2 साल से HIV सेंटर रतोडेरो से हो रहा है। मेरी बहन को इस वक्त बहुत तकलीफ से दो चार होना पड़ा जब उसके खामद ने HIV की तस्दीक होते ही उसे तलाक दे दी और आखिरकार 2 बच्चों समेत इसे अपने घर से निकाल दिया और उसके खामद ने दूसरी शादी भी कर ली। ये हम सब के लिए बहुत दुख का आलिम था, जैसे हमारे लिए क़यामत आ गई हो। जब मेरी बहन अपने 2 बच्चों समेत हमेशा के लिए हमारे घर में आ गई तो गांव में तरह तरह की बातें होने लगी और मेरी बहन पे ये बहतान लगाए गए कि इसने ऐसा क्या किया होगा जो इसे ये बीमारी लग गई और इसके खामद ने भी इसे घर से निकाल दिया। यह रवैया गांव के लोगों का हमारे लिए बहुत तकलीफ दे था और उन सब ने मिलकर हमसे सोशल बाइकाट कर डाला। मतलब ना तो किसी खुशी के मौके पे हमें कोई दावत देता और ना गम के मौके पे हमें कोई शरीक होने देता। जी नाज़रीन, तो आपने ये सुना कि जब इस मरीज़ा को ये उसके घर वालों को या उसके शोहर को ये बात मालूम हुई कि वो HIV की मरीज़ा हैं, एड्स की मरीज़ा हैं, तो ना सिर्फ उसको मतलब उन्होंने तलाक दे दी और ये बग़ैर सोचे समझे कि ये वायरस हो सकता है कि उनकी वजह से उसमें मुंतकिल हुआ हो, क्योंकि उन्होंने अपनी टेस्ट तो करवाई नहीं। और सिर्फ एक तासुर लेना कि HIV जो है वो सिर्फ जो है जिनसी ताल्लुकात की वजह से ये मुंतकिल होता है, ये बात बिल्कुल गलत है। क्योंकि अंदरून सिंध में आपने देखा कि बीच में ये जो डायलिसिस के मरीज़ थे उनमें ये बहुत सारी बीमारी, क्योंकि वो किट्स चेंज नहीं करते थे, एक मरीज़ का सेम जो किट है वो दूसरे मरीज़ों को लगाई जाती थी। इसी तरीके से ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान भी ये मर्ज़ ट्रांसफ़र हो जाता है। उसके बाद इसके बहुत सारी और भी वजूहात हैं, जैसे कि आम क्लिनिकों पे भी जो सिरिंज है उसका एक ही मरीज़ से फिर वही सिरिंज जो है दूसरे पे इस्तेमाल की जाती है। वहाँ के जो नाई होते हैं, जो हजाम होते हैं, वो एक ही ब्लड से दूसरे जो बंदे आते हैं, जितने भी अफराद आते हैं उनको एक ही ब्लेड से वो शेव करते हैं, या दीगर कई वजूहात हो सकती हैं जिसकी वजह से HIV का जो वायरस है वो मुंतकिल हो जाता है। लेकिन आम तासुर बस ये है कि अगर किसी को ये पता चल जाए या किसी के घर वालों को पता चल जाए कि ये बंदा एड्स में मुब्तला है या HIV में मुब्तला है, तो वो उससे थोड़ी सी दूरी कर लेते हैं, या वो ये समझते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ जिनसी ताल्लुकात की वजह से ये फैला हुआ है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा, अभी हम उस मैसेज का एक दूसरा हिस्सा सुनेंगे, लेकिन इस हिस्से के अलावा मेरे पास इस सब्जेक्ट पे बहुत सारी और कंप्लेंट्स आई हैं, लेकिन प्रोग्राम का ड्यूरेशन क्योंकि कम है, इसलिए मैं इसी मैसेज को थोड़ा सा आपके सामने मज़ीद पेश करता हूं ताकि आपको ये मामला समझ में आ जाए। रतोडेरो HIV सेंटर में मैं तकरीबन 2 साल से अपनी बहन और इसके 2 बच्चों समेत दवाई लेने जाती रहती हूँ। कुछ अर्सा कबल इस HIV सेंटर में कैमरे लगाए गए हैं। इन कमरों में जहाँ डॉक्टर साहिबान मरीज को देखते हैं, उस लेबॉर्ट्री में जहाँ मुख्तलिफ मरीज़ों के मुख्तलिफ टेस्ट होते हैं और जहाँ ये हमें दवाई और इसकी अफादियत HIV के बारे में तफसील से
بتایا جاتا ہے، وہاں سب جگہوں پہ کیمرے نصب ہیں۔ میں کہنا یہ چاہتی ہوں کہ ہم تو پہلے ہی اس گاؤں سے نکل آئے جہاں ہمیں نفرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اور اب یہاں HIV سینٹر رتوڈیروں میں آتے ہیں تو یہاں پر بھی کیمرہ کی آنکھ ہمیں دیکھتی رہتی ہے۔ اس عمل سے میں اور بہت سارے لوگ شدید دکھ اور تکلیف سے دوچار ہیں۔ کیمرہ لگانے کی وجہ سے ہمیں ڈر ہے کہ ہماری ذاتی معلومات اور شخصیت کو ظاہر کر کے اس کا غلط استعمال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے جہاں پہ ایسی معلومات جان بوجھ کر کسی کو بدنام کرنے کے لیے وائرل کی جاتی ہے، اور پھر پورا معاشرہ غلط اندازے لگا کر اس انسان کی عزت کو تار تار کر دیتا ہے۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے سنا کہ یہ مریضہ اور اس کے علاوہ کئی مریضوں نے میرے پاس ایسے میسج بھیجے ہیں جس میں وہ بڑے، ایک تو کیونکہ پہلے سے ہی وہ ایک دباؤ کا شکار رہتے ہیں، سوسائٹی کا، نفسیاتی اور دیگر معاملات، اور ان میں اپنی سیلف کانفیڈنس بھی کم ہو جاتا ہے، اور مزید اگر ان کو یہ پتہ چل جائے کہ ان کی جو علاج ہے اس کے دوران ان کی ویڈیو ریکارڈنگ ہو رہی ہے، CCTV فوٹیجز میں ریکارڈنگ ہو رہی ہے، تو جو ایسے افراد جو کہ جنہوں نے دیگر افراد کو، گھر والوں کو، معاشرے میں جن کا یہ نہیں پتہ کہ یہ ایڈز کا مریض ہے یا یہ علاج کروا رہا ہے، جب چاہے ایڈمنسٹریشن یہ فوٹیجز باہر لیک نہ بھی کرے، لیکن ایک مریض جو ہے اس کی پرائیویسی پہ یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں کہ یہ اس کی پرائیویسی کے خلاف ایک بہت بڑا اقدام ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو انتظامیہ ہے انہوں نے جو یہ CCTV فوٹیجز لگائے ہیں اس کا پیچھے کوئی بیک گراؤنڈ ہوگا، انہوں نے کوئی ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے یہ لگائی ہوگی، وہ مانیٹرنگ کرنا چاہ رہے ہوں گے، کیونکہ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو مطلب دوران علاج ہم خود اس بات کی فیور کرتے ہیں کہ ڈاکٹرز کی رویے کی، ڈاکٹرز کی جو وہاں پر ڈیوٹی پرفارم دے رہے ہیں، مریضوں کے رویے کی، اور دیگر جو بھی وہاں پر کچھ ایسے معاملات ہیں ان کی مانیٹرنگ ہونی چاہیے، ان کی سرویلنس ہونی چاہیے، اور CCTV فوٹیجز ہونے چاہیے۔ لیکن کیونکہ یہ جو معاملہ ہے یہ بہت ہی ایک حساس معاملہ ہے، اور اس کے مریضوں کو ایک فیئر ایک بیٹھ گیا ہے کہ شاید یہ کبھی فوٹیجز اگر منظر عام پر آ گئیں یا کسی نے دیکھ لیں تو ان کی جو پرائیویسی ہے یا انہوں نے جو اپنا ایک معاشرے میں ایک چیز کو سیکریٹ رکھا ہوا ہے وہ بات کھل جائے گی۔ یہ ان کا رائٹ ہے، یہ جو فیئر ہے، یہ جو وہ محسوس کر رہے ہیں، یہ بالکل وہ صحیح محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ ایسی کئی فوٹیجز جو ہیں وہ منظر عام پہ آ چکی ہیں، جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت بڑے ہسپتالوں کی جو مطلب ICU ہیں یا اس کے کچھ ایسے مناظر بالکل جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ جو وہ وائرل ہوئے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے۔ اس حوالے سے ہم قانونی رائے بھی لینا چاہیں گے، تو میرے ساتھ موجود ہیں ہمارے سندھ ڈاکٹرز اتحاد پینل کے جو ہمارے لیگل ٹیم ہے اس کے ایڈوکیٹ منور ڈہاری صاحب، ہم ان سے بھی ایک اوپینین لیں گے۔ ڈاکٹر صاحب، آرٹیکل 9 کنسٹیٹیوشن آف پاکستان کا پرائیویسی آف ہیومنس یا پرائیویسی آف انڈیویجول کا رائٹ دیتی ہے کہ کسی بھی انسان کی پرائیویسی کو اگر ہٹ کیا جائے تو وہ ایک قانون کی نظر میں کرائم ہوتا ہے۔ باقی کوئی پاکستان کے اندر ایسا پرٹیکولرلی لا نہیں بنا ہے کہ پرائیویسی کے اوپر ہٹ کیا جائے یا اس چیز کے ہیلتھ کے اندر اس کو ہٹ کیا جائے، لیکن ایکسیپشنز یہ چیز ہیں کہ آرٹیکل 9 یہی کہتا ہے کہ پرائیویسی کسی کی اگر ہٹ ہو رہی ہے تو یہ قانون کی نظر میں ایک کرائم ہے۔ باقی اگر سوشل میڈیا میں اس کی پرائیویٹ کو ہٹ کیا جائے، اس کی بیماری ہو یا اس کی کوئی ایسی چیز ہو جس کے اوپر پہ اس کی ریپوٹیشن ڈیمیجز ہو رہی ہے تو ہم اس کے اوپر ڈیمیجز اور ڈیفامیشن کے لیے جا سکتے ہیں۔ جی ناظرین، جیسے کہ آپ نے سنا کہ کسی بھی آپ مریض کو مطلب سائیکولوجیکل پریشر میں نہیں لا سکتے، آپ اس کی جو سیکریسی ہے اس کو آپ جو ہے نا اس طریقے سے ریکارڈ نہیں کر سکتے، اور کیونکہ عام مرض ہو تو وہ ایک الگ بات ہے۔ جہاں یہ CCTV فوٹیجز لگائے گئے ہیں ان کی انتظامیہ سے بھی یہ گزارش ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ سے اور دیگر جو ہیلتھ منسٹر ہیں ان سب سے گزارش ہے کہ اس کو فوری طور پہ ہٹایا جائے، اور مریضوں کی یہ فیئرز ختم ہونے چاہیے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محمد علی تھلو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔